Knowledge Park, the creative school, school for quality and innovative education. Highlight Industry, AAC Blocks. Construct your dream home with quality products. KRK Giri, Silk and Sari. इधर लोकसभा इलेक्शन को लेकर सोशल एक्टिविस्ट सरदार खान ने एक वीडियो जारी कर लोगों से की 100% वोटिंग करने की अपील। नमस्कार, मैं वर्षा रानी, आप देख रहे हैं बीके न्यूज। बीके न्यूज में आपका स्वागत है। तो कल्याण के सोशल एक्टिविस्ट सरदार खान ने लोकसभा इलेक्शन में 100% वोटिंग करने की अपील करते हुए इधर लोकसभा के कांग्रेस उम्मीदवार सागर खंडरे को वोट देने की मांग की। वो दोस्तों और मेरे हमवतन साथियों, मैं सरदार खान सोशल एक्टिविस्ट फिर एक मरतबा आपके सामने इस पार्लियामेंट्री इलेक्शन के मुतालिक बात करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, 7 मई 2024 बरोज़ मंगल बीदर लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। ये पार्लियामेंट्री इलेक्शन गुज़िश्ता इलेक्शनों से ज़्यादा गैर मामूली नौयत के हैं। हो सकता है ये 2024 का इलेक्शन हमारे लिए आखिरी मौका है। ये चुनाव संविधान और लोकतंत्र बचाने का चुनाव है। ये इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेसी को बचाने का इलेक्शन है। हमारी ज़रा सी चूक हमारी Noble Public School English Medium. Admissions are open. Nursery to higher classes. Sina Public School English Medium with Hifzul Quran. Admissions are open. ज़रा सी गफलत, हमारी अदम तवज्जुही, वोट डालने के बजाय घरों में आराम से बैठे रहना बड़ा नुकसानदा साबित होगा। जैसे कि आप जानते हैं कि अल्लाह के मुसलमान खलीजी ममालिक में रहते हैं, लेकिन वो इस 2024 के पार्लिमानी इलेक्शन को आप देख रहे हैं कि वो बहुत ही चाक और चौबंद के साथ खलीजी ममालिक से केरला पहुंचकर इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं ताकि वो अपने वोट का इस्तेमाल कर सकें। वो खलीजी ममालिक से इतना खर्च करते हुए अपने मुकाम पर पहुंचकर अपने वोट का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या आप अपने घरों से निकलकर पोलिंग बूथ तक नहीं आ सकते? याद रखिए, पोलिंग के दिन आपको दिन भर कतार में खड़ा होना है। दिन भर कतार में खड़ा होना है। अगर उस दिन आपके पांव लड़खड़ाएंगे तो याद रखिए, हमेशा के लिए आपको हर जगह कतारों में खड़ा होना पड़ेगा और हमारी नस्लें। Assist collection special for marriage function wears and kids wear. Alamin English Medium Primary Higher School for your kids' bright future. Free admission, hurry up, limited seats are available. कभी माफ नहीं करेंगे। आइए बीदर लोकसभा हल्के पर नजर डालें। यहाँ पर कांग्रेस और बीजेपी में रास्त मुकाबला है। कांग्रेस से सागर ईश्वर खंडरे और बीजेपी से भगवंत खुबा इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। हम अच्छी तरह जानते हैं कि मुसलमानों को किसी भी पार्टी से इंसाफ नहीं मिला। अलबत्ता आज 2024 के पार्लियामेंट्री इलेक्शन में बीजेपी इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ सामने आ चुकी है और इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ एक मुहिम छेड़ दी है। अब हमें चाहिए कि इसका मुकाबला करें और इसके मुकाबले के लिए जो हथियार होगा वो हथियार वोट का हथियार होगा। जो लोग हालात से बाखबर हैं वो देख रहे हैं, मोदी सरकार खुल्लम खुल्ला इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ जहर उगल रही है और डेमोक्रेसी की हदों को पार करके डिक्टेटरशिप यानी तानाशाही की तरफ चल पड़ी है। प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को खरीदा जा चुका है। यकीनन मीडिया बिक चुका है। इलेक्शन कमीशन पर प्रेशर है क्योंकि उसे हुकूमत चुन रही है। ईडी और सीबीआई जैसी अहम एजेंसीज की कोई रेपुटेशन बाकी नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर इतना प्रेशर कि वो इंसाफ नहीं कर पा रहे हैं। याद रखिए, ये बीजेपी न हिंदुओं की है न दलितों की है, ये सिर्फ सरमायादारों की है। तो आइए हम मुसलमान ये हद करते हैं कि अब की बार हमारा वोट 100% होगा, मगर पर्सनल लॉ में मदाखलत के खिलाफ होगा।
اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر یکساں سول کوڈ کے نفاذ کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر حجاب پر پابندی کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر حلال پر پابندی کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر مسلمانوں کی فیملی پلاننگ کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ تعدد ازدواج کے قانون کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر حق اور سچ کے لیے جیلوں میں ٹھونسنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر گجرات کے مسلم کش فسادات کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر ہماری غذاؤں پر پابندی کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر الیکٹورل بانڈ کے نام پر کرپٹ حکومت کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ ہوگا 100% ہوگا مگر پلوامہ کے جوانوں کو شہید کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر ہندو مسلم مسجد مندر کی سیاست کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا Thakur Construction and Traders, all types of building materials and construction. Sai Mobile, all mobiles available here. ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر مساجد کے سروے کے نام پر پریشان کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر مدارس اسلامیہ کو دہشت گرد کے اڈے قرار دینے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر داڑھی ٹوپی والوں کو ٹیرورسٹ کہنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر CAA اور NRC کے قانون کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر کسانوں پر ظلم کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر شہروں کے نام بدلنے کی مذموم حرکت کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر پیغمبر اسلام کے متعلق توہین آمیز بیانات کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر مسلمانوں کے لیے زہر آلود بیانات کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر گاؤں کشی کے نام پر لمحہ لنچنگ کرنے والوں کے خلاف ہوگا. مسلمانوں کو ٹارگٹ کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر پولرائزیشن کرنے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر مجاہد آزادی ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کے متعلق نفرت پھیلانے والوں کے خلاف ہوگا. اب کی بار ہمارا ووٹ 100% ہوگا مگر ہماری ہندو بہنوں کے منگل سوتر کو خطرہ بتانے والوں کے خلاف ہوگا. تو آئیے پھر ایک بار ہم عہد کریں کہ BJP کے امیدوار کو ہرانے کے لیے کانگریس کے امیدوار ساگر ایشور کھنڈے کو 100% ووٹ استعمال کرتے ہوئے بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں. اگر اب کی بار ایسا نہ کر سکو تو یاد رکھو یہ آزادی چھن جائے گی اور غلامی ہمارا مقدر بن چکی ہوگی. اس شعر پر میں میری بات ختم کرتا ہوں. وطن سونے کی چڑیا ہے وہ خاک کر دے گا, زمین ہند کے ہر ذرے کو ناپاک کر دے گا. گزارش ہے میری اس سے حکومت چھین لو ورنہ لگا کر آگ نفرت کی وہ سب کچھ خاک کر دے گا. والسلام. جے ہند, جے کرناٹک.